अस्सलाम वालेकुम जी। आपके मैसेजेस, आपकी मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपको इस चैनल की बदौलत फ़ायदा मिलता है, आप दुआएं देते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है। आपकी ख्वाहिशात गुजारिशात को मद्देनज़र रखते हुए इश्क मोहब्बत में गिरफ्तार करने के चंद ख़ास अमाल बताने जा रहा हूँ। अल्लाह के फजल से अगर कोई चैनल वाला ये अमल बता जाए तो चैनल बंद कर दिया जाएगा। आम अमल नहीं होगा। जितना भी अमल बताया जाएगा बड़ा ताकतवर होगा। अल्लाह के फजल से जितने भी अमलियात बताए जाएंगे, अल्लाह के फजल से और या अल्लाह आमिलीन के बताए हुए अमलियात होंगे, इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा। ये नहीं किया जाएगा कि आपको कहा जाए कद शगफ़ा खूब बन पड़े और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। अल्लाह के फजल से बड़ा ताकतवर अमल है, वो भी मुख्तलिफ तादाद मुकर्रर करके पढ़ा जाता है, लेकिन बाज़ औक़ात इंसान को इसके आगे की भी ज़रूरत होती है। अमलियात मज़ीद जो है वो रद्दोबदल करके भी दिए जाते हैं। बाज़ इंसानों को जैसे पैर दर्द हो तो सर दर्द की दुआ काम नहीं करती, इसी तरह अमलियात में भी ऐसे ही होता है। जनाब साहबजादा महबूबुल हसन सदीकी साहब फरमाते हैं कि ये अमर एक तारकुत दुनिया और कामिल अकमल बुजुर्ग का नायत करता है, जो नहायत मुजरब और आजमूदा है। अगर कोई भी किसी को अपने इश्क में गिरफ्तार करना चाहे तो इसको चाहिए कि थोड़ी सी शक्कर या चीनी पर दर्जा झैल अमल को पढ़कर दम करे और इसको खिला दे। इंशाअल्लाह और अजीजुल हकीम वो मती और फर्माबरदार होगा। अगर सूरत हाल ये हो कि इसको खिला ना सके तो फिर चुनतियों को खिलाए। उम्मीद है कि कामयाब और कामरान होगा। अब यहाँ से आप अंदाजा लगा लें कि ये किस हद तक ताकतवर अमल होगा कि अगर दूसरे इंसान का तसव्वुर करके या नियत करके चुनतियों को भी खिला दिया जाए तो फायदा कर जाता है। दूसरा इंसान मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। इसको इस तरह आपने पढ़ना है, लम तरा कैफ बिस्तुम ख्वाब ओ खोड फला। यहाँ पे उस इंसान का नाम जिससे मोहब्बत करते हैं, अफसोन फला। फिर दोबारा उसका नाम जिससे मोहब्बत करते हैं, इब्ने फला। उसकी माँ का नाम इब्ने के बाद फीमेल है तो बिनते ही रहेंगे। अल्लाह खुब फला, यहाँ पे अपना नाम आपने लेना है इस जगह पे। अब फीमेल है तो बिनते, मेल है तो इब्ने भी कह सकते हैं, बिन भी कह सकते हैं। फला अपनी माँ का यानी मदर ने, फाला रब्बू का बेसखाबल फील अलम यजअल सईदहुम वस्तम ख्वाब खौर। फला यहाँ पे फिर दोबारा महबूब का नाम, मेला बिन फीमेला बिनते, उसकी माँ का नाम अलाहुब, इब्ने फला फी। यहाँ पे अपना नाम पहले दिया जाएगा, माजरत है यहाँ पे प्रिंटिंग में फर्क है। फिर इब्ने, फिर उस अपनी माँ का नाम। फी तजलील वर्सल इम तैरन अबाबील तरमीहिम बेहिजारतन मिन सज्जील फजालहुम कासफ माकूल बस्तम ख्वाब वो आराम, यानी ख्वाब व आराम। फला यहाँ पे फिर दोबारा महबूब का नाम, मेला बिन फीमेला बिनते उसकी माँ का नाम, अलाहुब अपना, मेला बिन फीमेला बिनते अपनी माँ का नाम। दर्जा से पला अमल में फला इब्ने फला में मतलूब का नाम बमा वालदा नाम लिखे और जब अलाहुब पढ़े तो अपना उसके बाद जो आना है अपना और अपनी वालदा का नाम लिखे पढ़े। बड़ा खास अमल होता है। अल्लाह के फजल से जैसे ही इंसान करता है, किसी को दम करके मीठा खिला देता है तो वो मीठी बातें करेगा, आपके ताल्लुक में मिठास आ जाएगी, कोई जुदा नहीं कर पाएगा इंशाअल्लाह ताला। फूल के जरिए किया जाने वाला मोहब्बत का अमल, मोहब्बत के फूल 70 खुशबूदार फूलों के जरिए किया जाने वाला खास अमल होता है। अगर कोई आमिल है इस चैनल पे तो वो समझ सकता है कि ये किस हद तक ताकतवर है। यह अमल नहायत जूद असर और कारगर है। अगर अक्सर तजर्बा में सादक उतरा यानी सच्चा साबित हुआ है। आप भी फायदा उठाएं। 70 खुशबूदार फूलों पर 7 मरतबा ये वजीफा आपने पढ़ना है। फिर ये मैं दिखाई देता हूँ करीब से पहले।
مطلوب کا نام بھی لینا ہے قلب کے بعد، یہاں نام مطلوب بماؤس کی والدہ کا نام، یعنی محبوب کا نام، میلا بن فیمیلا بنتے اس کی ماں کا نام۔ پھر سورہ مبارک ختم کرے، اس طرح 3 دن تک متواتر کرے اور دبا کو بند کر دے، یہ کہہ کر کے جب تک تم میری محبت میں سرشار ہو کر مجھ تک نہ آ جاؤ گے، اس طرح ڈبے میں بند رہو گے اور پھر ڈبا نہ کھولے۔ دیکھیے پھر کتنی جلدی تقدیر کھلتی ہے کہ حرت ہوگی۔ دنیا کہتی ہے کہ عملیات میں اثر نہیں رہا، ہم کہتے ہیں کہ عقل حلال ہی نہیں رہی، کرنے والے ہی نہیں رہے، مذہب پر احترام میں نہیں رہا، حرام و حلال کی تمیز ہی نہیں رہی، زبانوں میں اثر آئے کیوں؟ یہ مقصد یہ ہے کہ جائز مقصد کے لیے کریں گے، پھول ڈبے میں بند کر دیے جاتے ہیں، اور ساتھ جیسے بتایا گیا ہے ویسے عمل کو مکمل کیا جاتا ہے۔ تو جس انسان کے لیے عمل کیا جا رہا ہوتا ہے وہ آپ کی مٹھی میں ہوتا ہے، وہ ڈبے میں نہیں، آپ کی مٹھی میں بند ہو جاتا ہے، عشق میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ یہاں ایک بات کہی جائے گی کہ اگر آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہے تو اپنا مسئلہ کمنٹس میں لکھ کے چھوڑ سکتے ہیں۔ اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ میسج بھی چھوڑ سکتے ہیں، واٹس ایپ پہ میسج چھوڑ دیا کریں، ایک میسج کافی ہوتا ہے، بول کے میسج چھوڑا کریں، لکھ کے نہ چھوڑا کریں، اور اپنے نام کے ساتھ چھوڑا کریں، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ موقع ملتا ہے آپ کو ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر جواب نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، اس میں ناراض نہ ہوا کر۔ محبت کا یہ بڑا خاص الائچی کے ذریعے کیا جانے والا عمل بتا رہا ہوں، سبز الائچی کے ذریعے یہ عمل کیا جاتا ہے، 7 الائچیاں لی جاتی ہیں، ہر الائچی پہ 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم نستعین اللہم اجعل محبوب فی قلبی یا بدوب پڑھا جاتا ہے۔ جب یہ پڑھا جا رہا ہوتا ہے تو ہر بار پڑھنے کے بعد ایک دفعہ محبوب کا نام لیا جاتا ہے، الائچی پہ پھونک ماری جاتی ہے، جب تعداد مکمل ہو جائے پہ الائچی کو پاس رکھ لیا جاتا ہے، دوسری پہ بھی اسی طرح، تیسری پہ، چوتھی پہ، 5ویں پہ، چھٹی اور 7ویں پہ اسی طرح عمل کر کے پاس رکھا جاتا ہے۔ جب بھی محبوب کی یاد ستاتی ہے آپ کو، جب بھی آپ کسی کے انسان کے بارے میں سوچتے ہیں، تڑپتے ہیں، تو ایک الائچی منہ میں ڈال دی جاتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ادھر آپ الائچی کو منہ میں ڈالتے ہیں، ادھر دوسرا انسان تڑپتا ہے، آپ کی طرف اس سے کئی گنا کم ہوتی ہے، آپ سوچ نہیں سکتے کہ اس وقت وہ کس حالت سے گزر رہا ہوتا ہے، کس صورتحال میں وہ گرفتار ہو چکا ہوتا ہے۔ محبت میں کسی انسان کو بے قرار کرنے کا کس سے طاقتور عمل ہو ہی نہیں سکتا۔ باقی ہمیں کمنٹس میں لازماً بتایا کریں آپ کو فائدہ ملا نہیں ملا، اور یہاں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل لازماً سبسکرائب کریں، آپ کو عام اجازت ہے اگر سبسکرائب کرتے ہیں تو، اور آپ کا نام جب سبسکرائب کریں گے خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جائے گا۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبائیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں، اور یہ بھی گزارش ہے کہ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، اور دوسرا چینل قریشی صاحب جس کا لنک www.youtube.com/share وظیفہ چینل، اس پہ بھی ضرور جائیں، اور نئے عملیات کے لیے قرآنی دعا اس چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ اللہ سب پہ فضل فرمائے۔